अस्सलामु अलैकुम मोहतरम नाजरीन। बहुत सारे भाई बहन बार बार सूरह यासीन के अमल की पेशकश करते हैं। आप सबको मैं बता दूं कि पूरे यूट्यूब पर सूरह यासीन के जितने भी अमाल हैं उन तमाम में सबसे ज़्यादा अमल आपको हमारे चैनल पर मिल जाएंगे। ख़ास करके अल्लाह ताला के वलियों ने और सूफिया किराम ने जो अमल तहरीर फरमाए हैं वह ख़ास और मुजर्रब अमल ही हमने पेश किए हैं। माशा अल्लाह तमाम अमल इतने पुरतासीर और आजमाया हुआ अमल है कि आप इसको अपनी किसी भी जायज़ हाजत या मुराद के लिए करेंगे तो इंशाअल्लाह आपको कामयाबी ज़रूर मिलेगी। हर थोड़े दिनों के बाद मैं सूरह यासीन का वजीफ़ा ज़रूर अपलोड करता हूँ। ख़ास करके सूरह यासीन की मुबीन के जितने भी अमल हैं वो तमाम अमल आपको हमारे चैनल पर मिल जाएंगे। तो आज एक बार फिर लोगों की डिमांड को जहन में रखते हुए ये अमल आपकी खिदमत में पेश कर रहा हूँ। आज का ये वजीफ़ा भी सूरह यासीन का सबसे पावरफुल वजीफ़ों में शुमार होने वाला वजीफ़ा है। इस अमल के मैं आपको दो तरीके पेश करूँगा। अमल एक ही है लेकिन इसको पढ़ने के और अमल करने के तरीके दो हैं। तो इन दो तरीकों में से आपको जो भी ठीक लगे वह एक तरीके से आप अमल कर लेना। बुजुर्गाने दीन इस अमल के बारे में फरमाते हैं कि इस अमल को जो कोई भी अपने किसी भी काम के लिए करेगा या अपनी जो भी दिली मुराद को या हाजत को पूरी करना चाहता होगा तो इंशाअल्लाह उसको अल्लाह इस अमल की बरकत से कामयाबी अता करेगा। यह अमल की मुद्दत 3 दिन से लेकर 7 दिन तक है। अगर आपको 7 दिन से ज़्यादा भी करना है तो भी गलत नहीं होगा बल्कि और फ़ायदा हासिल होगा, लेकिन कम से कम 7 दिन ज़रूर कर लेना। अब यहाँ कुछ लोग सवाल करते हैं कि मुझे यह चाहिए, मेरी यह हाजत है, मेरा यह काम है, क्या मैं यह अमल कर सकता हूँ या कर सकती हूँ? तो यह वजीफ़ा आप जो चाहते हैं वह हासिल करने के लिए कर सकते हैं। यह वजीफ़ा किसी खास हाजत या मुराद के लिए नहीं है बल्कि यह ऐसा अमल है कि दुनिया की हर हाजत या मुराद को पूरी करने वाला वजीफ़ा है। फिर चाहे आप इस अमल को दौलत पाने के लिए करना चाहते हैं या शोहरत के लिए, बहुत सारा रिज्क पाना चाहते हैं, या किसी को अपनी पसंद की शादी के लिए करना है, या किसी बीमारी से शिफा के लिए करना है, या किसी आफत या मुसीबत से निजात चाहते हैं, या किसी को औलाद चाहिए, शादी के सालों बाद भी अगर औलाद की नेमत से महरूम है तो औलाद के लिए भी यह अमल कर सकते हैं। इंशाअल्लाह आपको ये अमल बहुत फ़ायदा देगा। अगर आप कुछ पाना चाहते हैं, आपको कोई ख़ास मकसद है, वो आप किसी भी हाल में पूरा करना चाहते हैं, तो इस अमल को आप अपना मुकद्दर बना लें और फिर देखें कि अल्लाह इस अमल की बरकत से कैसा कमाल जाहिर करता है। किसी को जल्द से जल्द नौकरी जॉब चाहिए या किसी खास जगह पर जॉब की ख्वाहिश है लेकिन असबाब नहीं बन पा रहा, या कोई शख्स आपको परेशान करता है जिससे आप छुटकारा पाना चाहते हैं तो भी कर सकते हैं। अगर आपसे कोई शख्स या औरत नाराज है या इसको आप मनाना चाहते हैं तो भी यह अमल कर सकते हैं। किसी को शादी के नेक रिश्ते के लिए करना है तो भी कर सकते हैं। अगर किसी को किसी दूसरे मुल्क में जॉब या स्टडी के लिए जाना है लेकिन कहीं से कोई इंतज़ाम नहीं हो रहा या वीज़ा का कोई मसला है तो इंशाअल्लाह वह भी हल हो जाएगा। बहरहाल यह वजीफ़ा एक ऐसा वाहिद अमल है जिसको आप दुनिया और आखिरत की किसी भी जायज़ हाजत और मुराद के लिए कर सकते हैं। अब हमारे हर अमल की तरह इस अमल की इजाज़त भी आम है। आपको मुझसे या किसी और से इजाज़त लेने की कतई ज़रूरत नहीं है। कोई भी मोमिन भाई बहन इस अमल को बिना इजाज़त के कर सकते हैं। और अगर आप अपने अमल की कामयाबी के लिए दुआ करवाना चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स में सिर्फ एक मर्तबा आमीन टाइप कर दें। इंशाअल्लाह आप सबकी कामयाबी की दुआ की जाएगी। और अगर आपको हमारी वीडियोस अच्छी लगती हैं तो हमारी हौसला अफजाई के लिए वीडियो को लाइक कर दें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो आइए सूरह यासीन के मुबीन का हर हाजत का पावरफुल वजीफा
کیسے کرنا ہے اس کا مکمل طریقہ جان لیتے ہیں۔ تو اس عمل کا پہلا طریقہ یہ ہے، اب یہ وظیفے کو ویسے آپ دن میں کسی بھی نماز کے بعد کر سکتے ہیں، لیکن کوئی ایک وقت مقرر کرتے ہوئے آپ یہ عمل کو کرتے ہیں تو بہت جلد فائدہ حاصل ہوگا۔ خاص کر کے یہ وظیفہ اگر آپ صبح فجر کی نماز کے بعد کر لیتے ہیں تو بہت مفید ہے۔ اگر کسی کو اپنے کام کی وجہ سے یا جاب کی وجہ سے وقت کم ملتا ہے تو دن میں یا رات میں کسی بھی وقت یہ وظیفہ کر سکتے ہیں، کوئی حرج نہیں۔ آدھی رات میں تہجد کے وقت بھی یہ عمل کر سکتے ہیں۔ اب یہ وظیفے کے لیے آپ پہلے تو فجر کی نماز کو ادا کر لیں، اس کے بعد وہی جا نماز پر بیٹھ کر کعبہ شریف کی طرف اپنا چہرہ کرتے ہوئے اپنی جو بھی حاجت ہے، مراد ہے، مقصد ہے، اس کا دل ہی دل میں پختہ تصور کر لے۔ اس کے بعد صرف 3 مرتبہ کوئی سا بھی درود پاک پڑھ لے یا نماز والا درود ابراہیمی 3 مرتبہ پڑھ لے۔ اس کے بعد 1 مرتبہ بسم اللہ شریف پڑھتے ہوئے سورہ یاسین کو پڑھنا شروع کرے۔ اب آپ سب جانتے ہیں کہ سورہ یاسین میں کل ملا کر 7 مرتبہ مبین لفظ آتا ہے، تو آپ جب بھی مبین لفظ پر آئے آپ کو رکنا ہے اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے یہ 3 مبارک اسم پاک یا اللہ، یا رحمان، یا رحیم، اس کو 7 مرتبہ پڑھنا ہے، جیسے بسم اللہ الرحمن الرحیم، یا اللہ، یا رحمان، یا رحیم، تو یہ 1 مرتبہ ہوا، یا اللہ، یا رحمان، یا رحیم، تو یہ دوسری مرتبہ ہوا۔ اسی طرح آپ کو 7 مرتبہ یہ تینوں نام ایک ساتھ ملا کر پڑھنے ہیں۔ تو اسی طرح جب بھی مبین لفظ آئے، یعنی سورہ یاسین میں 7 مبین لفظ پر آپ کو اللہ تعالیٰ کے 3 ناموں کو 7 مرتبہ پڑھنا ہے، اور پھر سورہ یاسین کو آگے پڑھتے ہوئے آخر تک مکمل پڑھ لیں۔ اسی ترتیب کے ساتھ آپ کو 3 مرتبہ سورہ یاسین پڑھنا ہے۔ جی ہاں، آپ کو 3 مرتبہ اسی ترتیب سے سورہ یاسین کو پڑھنا ہے، اور پھر جب 3 مرتبہ اسی ترتیب کے ساتھ سورہ یاسین کو پڑھ لیتے ہیں تو پھر سب سے آخر میں بھی آپ کو 3 مرتبہ کوئی سا بھی درود پاک یا تو نماز والا درود ابراہیمی 3 مرتبہ پڑھ کر آپ اللہ کی بارگاہ میں اپنے ہاتھوں کو اٹھاتے ہوئے دعا مانگ لیں۔ انشاءاللہ صرف 3 دن میں یا تو 7 دن میں آپ کا جو بھی مقصد یا حاجت ہوگی وہ انشاءاللہ پوری ہو جائے گی۔ تو یہ ہوا اس عمل کا پہلا طریقہ۔ اب اس عمل کا دوسرا طریقہ یہ ہے، اب یہ طریقے میں آپ کو صرف ایک بار ہی سورہ یاسین کو پڑھنا ہے۔ آپ نے دیکھا کہ پہلے طریقے میں آپ کو 3 مرتبہ سورہ یاسین کو پڑھنا ہے، لیکن اس طریقے میں آپ کو صرف 1 مرتبہ ہی پڑھنا ہے۔ تو اس طریقے میں بھی آپ کو کسی بھی نماز کے بعد یا تو فجر کی نماز کے بعد کسی بھی حاجت کے لیے پہلے 11 مرتبہ کوئی سا بھی درود پاک پڑھ لینا ہے، اور پھر سورہ یاسین کے ہر مبین لفظ پر آپ کو یا اللہ، یا رحمان، یا رحیم ان کو 11 مرتبہ پڑھنا ہے۔ یعنی 7 مبین لفظ پر آپ کو یہ 3 ناموں کو ایک ساتھ ملا کر 11 مرتبہ پڑھنا ہے، اور پھر جب آپ آگے پڑھتے ہوئے سورہ یاسین کی اس آیت پر پہنچے، انما امرہ اذا اراد شیئا ان یقول لہ کن فیکون، یہ آیت پڑھ لے تو آپ کو اللہ کے یہ 4 نام یا اللہ، یا غنی، یا مغنی، یا فتاح، یہ 4 ناموں کو صرف 1 مرتبہ پڑھ لے، اور پھر آگے کی آیت کو پڑھتے ہوئے سورہ یاسین آخر تک مکمل پڑھ لینا۔ بس آپ کو صرف 1 مرتبہ ہی اسی ترتیب کے ساتھ سورہ یاسین کو پڑھنا ہے۔ اب یہ عمل بھی آپ کو کم سے کم 3 دن اور زیادہ سے زیادہ 7 دن کر لینا ہے۔ اگر کسی کو اس سے زیادہ دن بھی کرنا ہے تو بھی کر سکتے ہیں۔ اگر کسی نے اس عمل کو اپنی زندگی میں ہر دن کا معمول بنا لیا تو وہ شخص اللہ کی رحمت کے خزانوں کو پالے گا۔ انشاءاللہ یہ وظیفہ اللہ تعالیٰ کے مقبول اولیاء کرام کا آزمایا ہوا کامیاب اور مجرب عمل ہے۔ اگر آپ اپنے تمام مسائل کا حل چاہتے ہیں، دین و دنیا کی ہر حاجت مراد کو پوری کرنا چاہتے ہیں، تو یہ پاورفل مقدس وظیفہ ضرور کر لیں۔ بے شک سورہ یاسین
اللہ کی رحمت کا سبب بنے گا تو اللہ سبحانہ و تعالی ہم سب کو دونوں جہاں کی کامیابی عطا فرمائے۔ آمین۔ اللہ حافظ۔